शुरू खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ जो रहमान भी है और रहीम भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान पूछता है। आज का प्रोग्राम पाकिस्तान के कुछ हीरोज के नाम है। उन हीरोज के नाम है जो अपनी कम्युनिटी को अपलिफ्ट करना चाहते हैं। 3-4 दोस्तों की कहानी है, उनसे आज के प्रोग्राम में आपको मिलवाएंगे और दौरे हाजिर के जदीद तकाजों के मुताबिक किस तरीके से वो अपने प्यारों को, अपने अहलियाने इलाका को गुर्बत से निकालने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। और कहानी सिर्फ यहीं तक नहीं रुकती है, बल्कि इन्होंने वन आफ्टर अनदर एक ऐसा मॉडल डेवलप किया है जिससे ये चाहते हैं, इन्होंने ख्वाब देखा है कि ये उन मसाइल को ओवरकम करें जो अमूमी तौर पर इस मुआशरे को जकड़े बैठे हुए हैं। इन्होंने ख्वाब देखा जी ई कोट मोमिन का। कोट मोमिन जो कि तहसील है जिला सरगोदा की, और ये एक दही इलाका है। लाइक अगर मैं कहूं कि 2 किलोमीटर इस तरह चलें और 2 किलोमीटर इस तरह चलें तो शायद शहर खत्म हो जाएगा, लेकिन इस शहर को डिजिटलाइज करने का ख्वाब देखा। और ख्वाब देखने वाले 2 दोस्त हमारे साथ मौजूद हैं। हमारे साथ मौजूद है तलहा जावेद साहब, आई एम रियली ऑनर्ड फॉर योर काइंड टाइम। हमारे साथ मौजूद है अली हमजा साहब। अगर मैं तलहा जावेद साहब का इंट्रोडक्शन करवाऊं तो ये सीईओ हैं और फाउंडर हैं साइफ्रो सॉल्यूशंस के। सर, वी आर रियली ऑनर्ड फॉर योर काइंड टाइम, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। और अली हमजा साहब जी सीटीओ एंड को फाउंडर हैं जी टेक्रेक्स प्राइवेट लिमिटेड के। सर, आपका भी बहुत शुक्रिया। तलहा, क्या ख्वाब है, क्या करने निकल पड़े? ई कोट मोमिन का ख्वाब, और मैं यहाँ पर कोट मोमिन में एक रेवोल्यूशन देख रहा हूँ जिसमें हमें नजर आ रहा है कि अब बच्चे डिजिटल वर्ल्ड की तरफ एक दही इलाके में बैठकर जाना चाह रहे हैं। ये कैसे पॉसिबल हुआ, क्या कर रहे हैं? पहले तो अपने ऑर्गेनाइजेशन का, अपने इदारे का इंट्रोडक्शन करो। सर, सबसे पहले थैंक यू फॉर हैविंग मी। अल्लाह आपको इज्जत है। सर, मैं सीईओ एंड फाउंडर हूँ साइफ्रो सॉल्यूशंस का। तो साइफ्रो सॉल्यूशन बेसिकली एक मार्केटिंग एजेंसी है जो कोट मोमिन में वाक़ है। उसका मेन हेडक्वार्टर कोट मोमिन में, और सर्विसेज देती है अमेरिका, यूएसए, यूरोप, हर जगह पे। वेरी गुड। वो टोटली हमारी 70 लोगों की टीम है जो अभी एसईओ और डिजिटल मार्केटिंग पे काम कर रही है। यानी आप एसईओ और डिजिटल मार्केटिंग पर काम करते हैं अमेरिका, बर्तानिया और यूरोप में? जी बिल्कुल, उनको सर्विस दे रहे हैं कोट मोमिन में। हमारा जो मेन क्लाइंट बेस है वो मार्केट प्लेसेस पे हम सेल करते हैं अपनी सर्विसेज, लाइक फाइवर है, अपवर्क है, लिंक्डइन है। यहाँ पे हमें क्लाइंट अप्रोच करते हैं और हम उनको अपनी सर्विसेज देते हैं एंड एसईओ एंड डिजिटल मार्केटिंग वाली। वेरी गुड। और हमारे पास जो अब यहाँ पे हमने वीएन देखा है कि हमने कोट मोमिन में हमारे एक मेंटोर हैं सलीम अहमद रांझा साहब। अच्छा। उन्होंने हमें ये वीएन दिया है कि आपने कोट मोमिन में 30,000 टेक एंटरप्रेन्योर्स जनरेट करने हैं। वेरी गुड। सो हम उस पे लगे हुए हैं। हमजा भाई हैं हमारे और दोस्त हैं जो हम मिल के इस वीएन को पूरा करने में लगे हुए हैं। सो हमने ये ई कोट मोमिन की बुनियाद रखी है जिसमें हम डिफरेंट फ्रीलांसर्स को या नए आने वाले बच्चे, उनके जो क्वेश्चन आंसर हैं उनको यहाँ पे डील करते हैं और उनको सिखाते हैं। द प्रॉब्लम इज कि बड़े शहरों में, बिलखसूस लाहौर, कराची, इस्लामाबाद का अगर तस्करा किया जाए, अभी मैं कोट मोमिन की आपकी तहसील की बात नहीं कर रहा, वहां पर कंपटीशन बहुत ज्यादा है। और अगर कोई सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर भी रहा है तो वो एक डिब्बे में कहीं ना कहीं बंद है। वो काम जो यूनिवर्सिटीज ने करना था, वो काम जो तालीमी इदारों ने करना था, वो काम यहाँ कोट मोमिन में आप लोग बैठ कर करें। और वैसे भी किसी को थोड़ी सी स्किल कोई अचीव कर लेता तो चाहता है बड़े शहर में जाए, बड़ा क्लाइंट मिलेगा, उसको सर्विसेज देंगे और सर्विसेज देकर बड़ा रेवेन्यू कमाएंगे। आप कोट मोमिन में स्टक क्यों हो गए, ये बताएं। सर, कोट मोमिन में स्टक होने के रीज़न कुछ हैं, क्योंकि अब एक दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है। उसमें ये नहीं मैटर करता कि आप लाहौर से सर्विसेज दे रहे हैं या आप इस्लामाबाद से सर्विसेज दे रहे हैं। आपने देना जब गोरों को डील करना है, आपने क्लाइंट आपका सारा बाहर का है और आप हर प्लेटफॉर्म को यहाँ बैठे अपने इंटरनेट से आप उस पर काम कर सकते हैं, तो आपने क्यों लाहौर मूव होना है? आपको चाहिए एक लैपटॉप, एक इंटरनेट, आप कहीं भी जाके काम कर सकते हैं। ये ऑनलाइन काम का यही तो सबसे बड़ा फायदा है। तो यहाँ पे एक चीज जो मैटर करती है, जो हमें अच्छा एक एज पॉइंट देती है, लाहौर में आप जाएंगे कंपटीशन है, लोग स्विच कर रहे हैं एक कंपनी से दूसरी कंपनी, दूसरी कंपनी से तीसरी कंपनी। यहाँ पे चंद कंपनीज हैं और लोग स्टक हैं। हम लॉयल्टी पे भी इन्वेस्ट करते हैं। वेरी गुड। तो लोग हमारे साथ चल रहे हैं और माशाल्लाह पिछले 4 साल से चल रहे हैं। तो वो एक कंपनी के लिए एसेट होता है जो लोग आपके पास रह जाते हैं। पुराना क्लाइंट भी और पुराने एम्प्लॉयज भी, वो आपके लिए एसेट है। अब लोग जो 4 साल से हमारे पास चल रहे हैं वो हमारी कंपनी का एसेट है। यानी जिस शख्स को, जिस इंडिविजुअल को आपने पढ़ाया, बिल्कुल सिखाया, जिसको अपलिफ्ट किया,
وہ آپ کے ساتھ ہے اور وہ کنیکٹڈ ہے, وہ کنیکٹڈ, اور وہ کوئی اور اس کے پاس آپشن بھی تو نہیں ہے, ویسٹ نہیں ہو رہی, ویسٹ نہیں ہو رہی. تو لاہور میں جانے سے میں کیا کروں گا, میں ایک ایسٹ بلڈ کروں گا 1 سال 2 سال لگا کے, وہ اگلے سال سوئچ کر دیں. کتنے گھروں کے چولہے جو ہیں وہ اللہ کے فضل کے بعد آپ کے ادارے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں؟ ماشاء اللہ سائفر سولوشن میں ابھی 70 لوگ کام کر رہے ہیں, ویری گڈ. جن میں سے 35 ڈائریکٹ کلائنٹس کو ڈیل کر رہے ہیں, وہ ڈالرز فارم میں ارن کرتے ہیں, باقی جو ہیں وہ امپلائیز ہیں. وہ تقریباً 70 لوگوں کا چولہا سائفر سولوشن چلا ہے. کتنا ریونیو, ایک دیسی سا سوال پوچھ رہا ہوں, ظاہر ہے کہ پیٹ کے ساتھ ساری کہانی جڑی ہے, ایک انڈیویجول اپروکسیمیٹلی کتنا ریونیو کما لیتا ہے؟ جو ڈائریکٹ کلائنٹ کے ساتھ ڈیل کر رہا ہے اس کا آن ایوریج $2,000 ابو ہو جاتا ہے. ہمارے پاس ماشاءاللہ کوئی ایسا بچہ نہیں ہے جو $500 سے کم کماتا ہے. جو بگنر ہے وہ $500 تک ہے, جو اس کا 2-3 سال کا ایکسپیرینس ہے وہ $2,000 پلس ہے. اس سے بھی اوپر ہے, آن ایوریج یہ چلتا ہے $1,500 سے $2,000. اچھا طلحہ, SEO کے حوالے سے اگر میں چاہوں کہ جو لوگ ڈیجیٹل ورلڈ کے ساتھ جڑے ہوئے وہ تو بنیادی طور پر جانتے ہیں, کیا آپ ٹریننگز وغیرہ کا کام بھی کرتے ہیں, لوگوں کو سکھانے کا کام بھی کرتے ہیں؟ لائک ایک بچہ ہے اور وہ را مائنڈیڈ ہے, بٹ وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنے فیملی کا ایک سپورٹ بنے, ایک پلر بنے, اور وہ آپ کے ساتھ رابطہ کرتا ہے, تو کیا کیا سکلز آپ اس کو دے سکتے ہیں؟ جیسے ہمارا کمپنی کا سارا فوکس SEO اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ پہ ہے, تو ہم اسکل یہی پرووائڈ کرتے ہیں, لیکن ہم نے اس کو بڑا بہترین طریقے سے ڈیوائڈ کیا ہے. ہم کوئی فزیکل ٹریننگز تو نہیں پرووائڈ کرتے, لیکن ہم نے اپنا جو سارا کورس ہے اس کو ہم نے ویڈیو فارمیٹ میں ریکارڈ کر کے رکھ لیا تاکہ ہمارا ٹائم بھی ویسٹ نہ ہو اور ہم اس کو آگے ایزیلی ہر بندے کو پرووائڈ کر دیں. ہم فری آف کاسٹ وہ جو ہے کورس اپنا بچوں کو پرووائڈ کرتے ہیں. کتنے لیکچرز ہیں؟ وہ تقریباً 64 لیکچرز ہیں. 64 لیکچرز ہیں, اور یہ آپ کچھ اس کے چارجز ہیں, کوئی فیس ہے یا نہیں؟ سر وہ ٹوٹلی فری آف کاسٹ ہے. وہ اس کو ہم 3 فیز میں ہم نے ڈیوائڈ کیا ہے, 20, 20 اینڈ 24. 3 فیز میں ہم نے لیکچرز کو ڈیوائڈ کیا. پہلے میں 20 لیکچرز, پھر 20 لیکچر, پھر 24 لیکچر اور 24 لیکچر. ہم اس کو پہلا فیز دیتے ہیں, اس کے بعد اس کا ٹیسٹ لیتے ہیں, پھر سیکنڈ فیز اس کو پرووائڈ کر دیتے ہیں, اس کو پھر اس کا ٹیسٹ لیتے ہیں, اینڈ پھر اس کو تیسرے فیز پہ شفٹ کر کے ٹیسٹ لیتے ہیں. پھر وہ بچہ مارکیٹ کے لیے ریڈی ہے. طلحہ ہمارے ساتھ موجود تھے جی, اور وہ اپنی کمپنی کے حوالے سے, اپنی کوٹ مومن, خاص طور پہ ای کوٹ مومن کے خواب کے حوالے سے کچھ ڈسکشنز کر رہے تھے. ہمارے ساتھ علی حمزہ بھی موجود ہیں, علی حمزہ کی طرف جائیں گے بٹ ایک بریک کے بعد. ناظرین, پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ہمارے ساتھ کوٹ مومن کے ایک اور ہیرو موجود ہے, اور میں ان کو ہیرو اس وجہ سے کہہ رہا ہوں تاکہ باقی لوگ انسپریشن حاصل کر سکیں, سمجھ سکیں کہ اف یو آر ورکنگ فار کمیونٹی تو آپ معاشرے کا ایک ایسٹ بن سکتے ہیں. علی حمزہ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ, مزاج اچھے ہیں؟ بہت شکریہ سر. علی حمزہ صاحب جی CTO ہیں اور کو فاؤنڈر ہیں ٹیکریکس پرائیویٹ لمیٹڈ کے. کیا خدمات آپ کی کمپنی ٹیکریکس جو ہے وہ کوٹ مومن کے لیے دے رہی ہے؟ سر ہماری کمپنی ٹیکریکس جو ہے, ٹیکریکس پرائیویٹ لمیٹڈ, وہ بیسیکلی AI ڈیولپمنٹ اور ٹریننگ کے اوپر کام کر رہی ہیں. ہم اپنا ریسورس جو ہے, اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو AI میں, جنریٹو AI اور ایجنٹک AI میں ٹرین کرتے ہیں. ٹرین کرنے کے بعد پھر ان کو کمپنی کے تھرو ہی ہم جاب آفر, یوٹیلائزیشن اور اس طرح کی چیزوں کی طرف لے جاتے ہیں. یہ سب کچھ آپ کوٹ مومن میں بیٹھ کے کر رہے ہیں؟ جی سر, کوٹ مومن کے اندر بیٹھ کے کر گئے. کوٹ مومن میں ہم نے اس کمپنی کو سٹارٹ سر اس لیے کیا تھا کہ کوٹ مومن وہ علاقہ ہے جہاں سے میں بلانگ کرتا ہوں, جہاں سے ہماری کمپنی کے چیئرمین عارف فاروقی صاحب بلانگ کرتے ہیں. تو ہم نے چاہا کہ یہ جو سب سے اچھی نیش ہے, یہ جو سب سے اچھی اسکل ہے جنریٹو AI, اگر اس کو ہم نے پراپر طریقے سے سٹارٹ کرنا ہے تو کیوں نہ اسی علاقے سے سٹارٹ کیا جائے جس علاقے سے ہم نے اپنا سفر سٹارٹ کیا تھا. علی حمزہ, سفر کہاں سے سٹارٹ کیا تھا؟ پہلے سفر کی بات کر لیتے, کیونکہ میرا ہی بلیو ہے کہ سفر کا لطف منزل سے کبھی کبھی زیادہ ہو جاتا ہے. سر بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, میں آپ کی بات سے ٹوٹلی ایگری کروں گا. تو میرا سفر سر in 2021 I was working with some Indians, especially the students of BHU, Banaras Hindu University, Varanasi. So there was a mentor who often says that India will be ruler with in IT with the next 10 years. کہ انڈیا IT کے اندر اگلے 10 سالوں میں رول کرے گا. تو ایز اے پاکستانی I was listening that, I took it seriously, then why not Pakistan? تو دیٹ مومنٹ واز مائی ٹرننگ پوائنٹ. وہاں سے میں نے سوچا کہ پاکستان کیوں نہیں رول کر سکتا. دیر واز مینٹور جو کہتے تھے کہ انڈیا اب کوڈ کرے گا, اینڈ میں یہ سوچ رہا تھا کہ پاکستان کیوں نہیں. تو وہاں سے میں نے سوچا کہ میں اپنی زندگی میں اس چیز کو کروں گا.
تو اس کے لیے میں نے پھر ساری اسٹرگل اسٹارٹ کی. میں جیسے جیسے مارکیٹ میں آیا مجھے محسوس ہوا کہ میں اکیلے نہیں کر سکتا, مجھے ایک اسٹرانگ ٹیم چاہیے. اسٹرانگ ٹیم کے ساتھ ساتھ مجھے ایک ایسی نیش چاہیے, مجھے ایسی اسکل چاہیے جس کے اندر میں اگر اسٹوڈنٹس کو یا لوگوں کو لے کے آتا ہوں تو ان فیوچر میں ان کا فیوچر سیکیور کر سکوں, میں ان کو جاب اپرچونیٹیز دے سکوں, ان کو انٹرپرینورز بنا سکوں. میرا خواب یہ تھا کہ میں لوگوں کو انٹرپرینور بناؤں, ایک ایسا انٹرپرینور بناؤں جس کو جاب ڈھونڈنی نہ پڑے, ایک ایسا شخص, ایک ایسا لڑکا, ایک ایسی لڑکی جس کو جاب نہ ڈھونڈنی پڑے, جو لوگوں کے لیے آسانی جو 5 سے 7 کو مزید جاب دے سکے. تو اسی خواب کو چلتے میری ملاقات ہوئی ہمارے چیئرمین عارف فاروقی صاحب سے. عارف فاروقی صاحب اپنی زندگی کا بیشتر حصہ انہوں نے دبئی اور لاہور میں گزارا, لیکن ان کا تعلق کوٹ مومن سے تھا. تو وہ کوٹ مومن آئے, میری ان سے ملاقات ہوئی, میں نے اپنے خواب کا ذکر کیا تو یہ خواب ان کا بھی خواب تھا. تو وہاں سے ہم نے شروعات کی ٹیکرکس کی. ٹیکرکس کے اندر ہم نے سٹارٹ کیا, جو ہمارا پہلا بیچ تھا وہ تھا جنریٹو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا. اور سب سے مزے کی بات یہ تھی کہ ہم پاکستان میں وہ تیسری یا چوتھی کمپنی تھی جو آئی بی ایم کی آؤٹ لائن کے اوپر جنریٹو اے آئی ڈیولپمنٹ سکھا رہے تھے, اور کوٹ مومن میں کوٹ مومن کے اندر سکھا رہے تھے, اور آئی بی ایم کے آؤٹ لائنز یہاں بیٹھ کے سکھا رہے تھے. اور اس میں بھی سب سے امپورٹنٹ پارٹ یہ تھا کہ جتنے کے جتنے پروجیکٹس تھے اس ایک آؤٹ لائن کے اندر 17 سے 18 انڈسٹری پروجیکٹس تھے, اور وہ سارے کے سارے پروجیکٹس پاکستان کے ڈیٹا پہ تھے, پاکستانی انڈسٹریز کے ڈیٹا پہ تھے. ان میں ہمارے ساتھ جو ٹرینرز ہمارے ساتھ تھے, شاذیب ملک اس وقت اسسٹنٹ وائس پریزیڈنٹ تھے الفلا کے. تو ہم نے بینکنگ کے ڈیٹا کو استعمال کرتے ہوئے, اسی طرح اور جو انڈسٹریز ہیں ان کے ڈیٹا کو استعمال کرتے ہوئے بچوں کو ریئل ورلڈ پروجیکٹس کروائے. تو ہمارا پہلا بیچ 170 اسٹوڈنٹس پہ کلوز ہوا. ہمارا خواب تھا کہ ہم اس کو 300 تک لے کے جاتے, لیکن دیٹ واز اے بگ اچیومنٹ. کوٹ مومن میں رہتے ہوئے 170 اسٹوڈنٹس پہ ہم نے پہلا بیچ کمپلیٹ کیا. پھر میری ملاقات سلیم احمد رانجھا صاحب سے ہوئی. سلیم احمد رانجھا صاحب کے تھرو 20 اسٹوڈنٹس پورے کے پورے پاکستان سے تھرو اقوت فلی فنڈڈ, جن کی کوئی فی نہیں تھی, جن کے کوئی رہنے کے چارجز نہیں تھے, جن کے لیپ ٹاپ جو تھے وہ اقوت اور ٹیکرکس کی طرف سے ہم نے ان 20 اسٹوڈنٹس کو جنریٹو اے آئی میں ٹرین کیا. پھر جو ہمارا سیکنڈ بیچ تھا, اور یہ بچے جو ہیں مارکیٹ میں کہاں کہاں پر پلیسڈ ہیں, کہاں کہاں پر خدمات سر انجام دے رہے ہیں؟ سر ان بچوں کو کوٹ مومن بلانے کا جو بیسک موٹیو تھا, ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب کے ساتھ میں نے ایک ورک شاپ کی تھی, میں نے ایک ورک شاپ ڈلیور کی تھی جنوری 2025 میں. 10 دن کی ورک شاپ میں اس میں ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب, سلیم احمد رانجھا صاحب, کرنل مونم اور اس طرح کی پرسنالٹیز جو تھی وہ تھیں اس ورک شاپ کے اندر. تو وہاں سے ہم نے سوچا کہ ہم اقوت کو بھی ڈیجیٹلائز کرتے ہیں. تو ان 20 بچوں کو کوٹ مومن بلانے کا مقصد یہ تھا کہ وہ اپنے اپنے علاقوں میں, کوئی بچہ راجن پور کا تھا, کوئی بچہ فیصل آباد کا تھا, کوئی بچہ پشاور کا تھا, کہ اپنے علاقوں میں جا کے کام سٹارٹ کریں اور اپنے سراؤنڈنگ کو ڈیجیٹلائز کر سکیں. تو ابھی ان میں سے کچھ بچے ٹرینرز ہیں, کچھ بچے نیٹ سول کے اندر, 2 بچے ان میں سے نیٹ سول کے اندر کام کر رہے ہیں. نیٹ سول جو کہ پاکستان کی دوسری تیسری بڑی انڈسٹری ہے, اس کے اندر وہ بچے ایز اے اسپیشلسٹ کام کر رہے ہیں. کوئی ایسا پرائڈ یا فیدر ان یور کیپ جس کو آپ سمجھتے ہو کہ یار یہ چیز جو ہے یہ ٹیکرکس کا پرائڈ ہے, کوٹ کرنا چاہیں؟ سر میں اس کو کوٹ کرنا چاہوں گا, اور میں جب بھی اس انسیڈنٹ کو سوچتا ہوں میں لٹرلی سر ایموشنل ہو جاتا ہوں. میری ملاقات ہوئی تھی نیٹ سول کے اندر, ان کی ٹیکنیکل ایکسپرٹ تھی ازکا ان کے ساتھ. تو میں نے ازکا کو بتایا کہ ہم کوٹ مومن کے اندر جنریٹو اے آئی کی ٹریننگز دے رہے ہیں, اس کے بعد بچوں کو انٹرنشپس کروا رہے ہیں. تو میرا نیٹ سول جانے کا جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ ہم اپنے بچوں کے لیے انٹرنشپس اور جو جاب اپرچونیٹیز ہیں مارکیٹ پلیسمنٹس دیکھ سکیں. لیکن وہاں پہ جا کے مجھے سننے کو ملا کہ ہمارے پاس ایون دیٹ GIK سے بچے آ رہے ہیں, فاسٹ سے بچے آ رہے ہیں, اور ان بچوں کو بھی ہم ریکوائر کرتے ہیں کہ ان کے پاس IBM سرٹیفکیشن ہو, گوگل سرٹیفکیشنز ہو, پھر جا کے ہم ان کو آؤٹ لائن انٹرنشپس کی طرف ہم موو آؤٹ کرواتے ہیں AI and ML. تو میں نے سر کچھ بھی نہیں کیا, میں واپس کوٹ مومن آیا, اور اس کے ایگزیکٹ 5 دن بعد میں نے ایک اپریسیشن سیرمنی یہاں پہ ارینج کروائی, جس میں سلیم احمد رانجھا صاحب کو میں نے انوائٹ کیا, احمد رانجھا ہیں ان کو انوائٹ کیا. تو 8 ایسی بچیاں جنہوں نے صرف اور صرف سر میٹرک کیا ہوا تھا, انٹرمیڈیٹ کیا ہوا تھا, میٹرک بھی کسی اچھے لیول سے نہیں کیا ہوا تھا, وہ بچیاں ٹیکریفائی جیسی کمپنیز کے اندر AI ML کی سروسز دے رہی تھی, فرام کوٹ مومن, فرام 18 چک, فرام نصیر پور کلاں. ایک بچی نایاب جس کی سٹوری مجھے انتہائی ریلیٹیبل لگتی ہے, اس بچی کی سر ارلی شادی ہو گئی تھی, اس کی ایجوکیشن جو ادھوری رہ گئی تھی, تو اس نے ہمارا ایک بورڈ دیکھا, ہم نے ایک ہورڈنگ لگائی تھی کوٹ مومن کے اندر, کم سے کم انکم $1000.
تو وہ ہورڈنگ دیکھ کے وہ اپنے والد صاحب کے ساتھ ایڈمیشن کے لیے آئے. تو اس کے والد جو ہے آپ دیدہ ہو گیا ایڈمیشن کرواتے ٹائم کہ میں اپنا سارا سرمایہ اکٹھا کر کے آپ کو دے کے جا رہا ہوں. میں نے خود ان کا ایڈمیشن کیا تھا. تو آج 1 سال کے بعد میں جب اس بچی کو پروفیشنلی کام کرتے دیکھتا ہوں, یہ وہی بچی تھی جس نے زندگی میں لیپ ٹاپ پہلی بار دیکھا تھا. آج وہ بچی انٹیلیجنٹ سسٹمز بنا رہی ہیں, ایک ایسی سسٹم بنا رہی ہیں دیٹ ٹرولی کین انوویٹ. تو دس از سم تھنگ جو ہم نے بلڈ کیا. پھر 3rd بیچ ہمارا اجالا ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے ساتھ تھا, آزاد جموں کشمیر. اس کے بعد پھر ہم نے اسلام آباد میں کام کرنا سٹارٹ کیا. ہمارا ماڈل ایسا تھا, میرا خواب تھا کہ میں صرف کوڈ مومن کو لے کے چلوں, لیکن ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب نے مجھے سکھایا کہ حمزہ پاکستان آپ کا گھر ہے, ایکسپینڈ کرنا پڑے گا. پاکستان آپ کا گھر ہے. اگر آپ صرف کوڈ مومن کے لیے کرو گے تو پاکستان کے لیے کون کرے گا. تو وہاں سے پھر ہم نے اپنے جو ریموٹ اسٹیشنز ہیں وہ بنانا سٹارٹ کیے. ناؤ الحمدللہ ہم ورکنگ ود راجہ یاسر, ہمارے ایکس IT منسٹر ہیں, ان کا کالج مائرس کالج. تو ہماری اسٹوڈنٹ جو ہے وہاں سے مائکروسافٹ کی گولڈ اسٹوڈنٹ ایمبیسڈر ہے, وہاں سے ہی ہماری بچی کا جو پروجیکٹ ہے وہ MIT یونیورسٹی کے لیے سلیکٹ ہوا ہے. دس از واٹ وی آر ڈوئنگ ان ٹیکرکس. جنریٹو AI کا اگر تذکرہ کیا جائے یا ایجنٹک AI کا, جو بچے آپ کی اس کمیونیکیشن کو سننے کے بعد یا کہیں پر آپ کی ہورڈنگ لگی ہوئی دیکھتے ہیں اور انسپائر ہو جاتے ہیں, یا دنیا کو کی کمپلیشن کو دیکھتے ہوئے انسپائر ہو جاتے ہیں, پاتھ وے کیا ہے ان کے لیے, کس طریقے سے وہ ان تمام چیزوں کو اچیو کر سکتے ہیں؟ سر بہت اچھا سوال ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز اس میں یہ ہے, ہم نے ایک کوشچن کو اپنے آپ سے پوچھنا ہے کہ ہم کیا کوالٹی ایڈ کر سکتے ہیں جس کی بیس کے اوپر کوئی ہمیں پے کرے گا. سب سے امپورٹنٹ کوشچن یہ ہے. اس کے اکارڈنگلی پھر ہم نے دیکھنا ہے کہ جنریٹو AI اور ایجنٹک AI کے 2 اسپیکٹس ہیں, 2 پاتھ ویز ہیں. ایک تو ہم ٹیکنیکل سائڈ کی طرف جائیں, ہم ڈیولپمنٹ کی طرف جائیں, ہم پائتھن سیکھیں, پائتھن کے بعد ہم مشین لرننگ, ڈیپ لرننگ, ایون ریگ اپروچز کی طرف جائیں. اور دوسرا پاتھ ہمارے پاس یہ ہے, ایک لمبا راستہ ہے, یہ ایک لمبا راستہ ہے, یہ ایک پراپر کریئر بلڈنگ ہے, ایک ریپیوٹیڈ کریئر بلڈنگ ہے. آپ AI ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں, یو آر AI ڈیولپر. دوسرا پاتھ یہ ہے, اگر آپ اس کو سائڈ بائی سائڈ کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ اس کو بزنس ہسل لے کے چلنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس کے یوزیج کی طرف آئیں. ابھی ہمارا ایک اسٹوڈنٹ ہے روشان علی نے اپنا ایک اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کیے RA گرافکس کے اندر وہ ڈیجیٹل ایسٹس, AI کے پرنٹیبلس, AI کے ایسٹس ان کو تھرو ای-کامرس سیل کر رہے ہیں. اور الحمدللہ چونکہ وہ اس کو امریکہ AI کے پرنٹیبلز کی بات آپ کر رہے ہیں, AI کے ایسٹ, ڈیجیٹل ایسٹ. فار ایگزامپل ہم جنریٹو AI سے پکچر, ایڈیٹیبل فائلز جو ہوتی ہیں, ایڈیٹیبل فائلز, N8N کی, زینو پوسٹر کی, یا ایون دیٹ وہ ایسی چیزیں بھی سیل کر رہے ہیں جو ہمارے لیے بالکل ایک معمولی سی ہیں. ہم AI پہ جاتے ہیں, اپنی ایک پکچر اپلوڈ کرتے ہیں, اس سے گبلی بنا لیتے ہیں, ہم اسے آرٹ بنا لیتے ہیں, فائن آرٹ بنا لیتے ہیں, اس سے ہم ویکٹر فارمز بنا لیتے ہیں. تو وہ انہی چیزوں کو سیل آؤٹ کر رہے ہیں فار $1, فار $2. اور چونکہ اس پہ سیلز تھاؤزنڈز میں آتی ہیں تو وہ تھاؤزنڈ ملٹیپلائی ہو جاتے ہیں $1 سے, $2 سے, اور ان کی انکم الٹیمیٹلی چلی جاتی ہے $5,000 to $10,000 کے اندر, $2,000, $1,500. فیملیز کے لیے کیا کہنا چاہیں گے وہ پیرنٹس, اگر کوئی آپ کی بات سن رہے ہیں کہ کیا یہ AI کا بدلتا جو زمانہ ہے اور یہ جو ایک ویو ہے AI کی پوری دنیا میں, کس طریقے سے گیم چینجر ہو سکتا ہے فیملیز کے لیے؟ سر AI گیم چینجر اس لیے ہو سکتا ہے کہ AI کو فیلڈ نہیں ہے, AI پراپر ایرا شفٹنگ ہے. ایک ایرا تھا جب ہم برنٹن کی ٹائپ رائٹرز پہ کام کرتے تھے, پھر ورڈ پروسیسنگ آ گئی, لوگوں کو نہ چاہتے ہوئے بھی کمپیوٹرز کی طرف آنا پڑے. اور جو نہیں آئے وہ پیچھے رہ گئے. درست کہہ رہے ہیں. AI اس طرح ہے کہ AI کو آپ نے اڈاپٹ کرنا ہے. بلینز آف ڈالر کی انڈسٹریز جو ہیں وہ AI میں بننا چاہ رہی. آپ کتنا رول, پیرنٹس یہ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے اپنے بچے, سب سے پہلے انہوں نے اپنے بچے سے سوال کرنا ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں, کیا آپ اس میں ٹیکنیکل سائڈ کی طرف جانا چاہ رہے ہیں, یا اگر وہ اپنی فیلڈ میں کام کرنا چاہ رہے ہیں, خواہ میڈیکل ہے, خواہ لا ہے, خواہ فائنانس ہے, تو اس میں بھی AI ان کو اتنا ہی سپورٹیو ہے. وہ AI کا جتنا پروڈکٹیو یوز لائیں گے اپنی فیلڈ کے اندر. میں آج ایسے ڈاکٹرز کو جانتا ہوں جن کے پاس ان کے اپنے چیٹ باٹ ٹرینز ہیں جو ان کو ان کا کام 10x سپیڈ کے ساتھ کرنے میں ہیلپ کر رہے ہیں. میرے بہت اچھے دوست ہیں جو لائر ہیں, ان کے پاس اپنا ایک AI ایجنٹ ہے جس کا نام لاویز ہے, جس پہ وہ کام کر رہے ہیں. ویری گڈ. تو ہر وہ فیلڈ جو ہے اس کو کیٹر کیا جا سکتا ہے. اور سر جنریٹو AI یا AI نے تو چیزوں کو اتنا آسان کر دیا ہے, میں اس کو کہوں گا کہ ڈیموکریٹائز کر دیا ہے.
क्रिटिकल थिंकिंग को, एग्जीक्यूशन पावर को। आज वो दौर है जहाँ पे हम सोलो फाउंडर्स के दौर में खड़े हैं, हम सोलो फाउंडर्स की एरा में खड़े हैं। अ वन पर्सन फ्रॉम कोड मूवमेंट कैन बिल्ड अ $millions इंडस्ट्री विद जस्ट द हेल्प ऑफ AI विदाउट हैविंग को फाउंडर्स, हैवी इन्वेस्टमेंट, हैवी स्टार्टअप, जस्ट हेल्प ऑफ AI। थैंक यू वेरी मच। अली हमजा मेरे साथ मौजूद थे और वो अपनी कंपनी, अपनी खिदमात ई कोट मोमिन के हवाले से तस्करा कर रहे थे। और भी हमारे पास हीरोज मौजूद हैं, उनसे मुलाकात करवाएंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुशामदीद। कोट मोमिन में मौजूद है और कोट मोमिन जो है वो सरगोदा की एक तहसील है, छोटी सी तहसील है। बट थिंग विच वी पीपल आर डिस्कसिंग इज कि यहाँ पर इस जरखेज जमीन ने कुछ हीरोज पैदा कर दिए। और हीरोज क्या चाहते हैं? वो चाहते हैं कि पूरा कोट मोमिन जो है इसको डिजिटलाइज किया जाए, इसको ई कोट मोमिन बनाया जाए और पूरे पाकिस्तान के लिए इसको एक नर्सरी के तौर पर लेकर चला जाए। हमने आपकी मुलाकात करवाई मोहम्मद तलहा जावेद के साथ, हमने आपकी मुलाकात करवाई अली हमजा के साथ, और अब मेरे साथ मौजूद है जनाब दानिश नवाज और रोशान अली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वेलकम टू द शो सर। दानिश, क्या खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं? आपका बड़ा चर्चा है यहाँ पर कोट मोमिन में। थैंक यू सो मच सर। मेरा इंस्टीट्यूट है अलकासिब डिजिटल स्किल्स, जो कि कोट मोमिन से पिछले 1 साल के अंदर हम काफ़ी खिदमात इसमें सर अंजाम दे रहे हैं, जिसमें मेन काम हमारा ई कॉमर्स है, जिसके अंदर अमेज़ोन, वालमार्ट, शॉपिफाई, जो कि हम USA के अंदर अमेज़ोन और वालमार्ट का कर रहे हैं, सर्विसेज बेस काम कर रहे हैं, और UAE और सऊदीया के अंदर अमेज़ोन हमारे अपने प्राइवेट लेबल चल रहे हैं। मैं थोड़ा सा सवाल करना चाहूँगा, कोट मोमिन ही क्यों? कोट मोमिन ही क्यों से मुराद ये है कि बेसिकली अगर मैं बताऊं तो इंस्टीट्यूट जब मेरा अपना ये बना अलकासिब डिजिटल स्किल्स, तो मेरी रिसेंटली डिग्री कंप्लीट हुई है 2024 के अंदर। तो मेरे पास ऑप्शन था कि मैं किसी बड़े शहर मूव कर जाता, लाहौर चला जाता, कहीं पे मतलब BBA की डिग्री की है तो मुझे मार्केटिंग के अंदर कहीं पे भी जॉब अच्छी मिल जानी थी। तो मेरा कोट मोमिन सेलेक्ट करने का ये ऑप्शन था कि हमारे इलाके में किस चीज़ की कमी है। हमारे इलाके में जो कमी थी, स्टूडेंट की तादाद बहुत ज़्यादा है। सरगोदा यूनिवर्सिटी पे यहाँ से सीखना चाहते हैं, बसें भर भर के यहाँ से यूनिवर्सिटी जा रही हैं, लेकिन यहाँ पे कोई सिखाने वाला नहीं था, यहाँ पे कोई प्रॉपर कंपनी नहीं थी। यहाँ से मैं अगर आया हूँ, मेरे साथ पता नहीं कितने ऐसे हैं कि जिन्होंने 4 साल की डिग्रियाँ की हुई हैं लाखों रुपए लगा के, लेकिन कोट मोमिन के अंदर सिवाय किन्नू की फैक्ट्री और हमारे पास यहाँ पे ज़राअत का ही है, बांस का काम है, एग्रीकल्चरल। तो यहाँ पे किसी को सिवाय टीचिंग के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं मिलता। वो 10 से 15 हज़ार की तनख्वाह के ऊपर मतलब यहाँ पे टीचिंग कर रहे हैं, अंडरपेड नौकरियां अंडरपेड कर रहे हैं। तो इतने लाखों लगा के अगर वो कर रहे हैं, तो हमने इस चीज़ को, मैं ऑलरेडी अपनी स्टूडेंट लाइफ से ही कर रहा था इस चीज़ को, तो मैंने इसी चीज़ को सोचा क्यों ना मैं अपने कोट मोमिन के अंदर ही यही चीज़ें खिदमात सर अंजाम दूँ, जिसके अंदर हमने कुछ लोगों ने मिल के ई कोट मोमिन का आगाज़ किया। तो ई कोट मोमिन के अंदर हम कोट मोमिन को ही प्रमोट करना चाह रहे हैं ताकि इन हाउस सर्विस मौजूद हो हमारे पास। लाइक मुझे SEO का काम करवाना है, तो मैं अभी पहले तला भाई आए हैं, उनसे करवा सकता हूँ। AI रिलेटेड काम हो, मैं अली हमजा से करवा सकता हूँ। इन्होंने कोई ई कॉमर्स रिलेटेड, मार्केटिंग सर्विसेज रिलेटेड काम करवाना तो मेरे साथ कांटेक्ट कर लेते हैं। अब मेरे पास 30 एम्प्लॉयज़ हैं जो काम कर रहे हैं। इनके पास और ये 30 वो एम्प्लॉयज हैं जिनको आप लोगों ने खुद ट्रेन किया है और कोट मोमिन के ही हैं, बाहर से कोई भी नहीं, और बिल्कुल फ्रेशर थे जो, जिन्हें हमने 3 महीने के अंदर ट्रेन करके 3 महीने की इंटर्नशिप पे फिर लगाया, 6 महीने के अंदर मुकम्मल वो ट्रेंड हैं, और उसके बाद अब हमारे पास वो प्रॉपर काम कर रहे हैं। वेरी गुड, वेरी गुड। अलकासिब इंस्टीट्यूट क्या क्या वैल्यूज ऐड कर रहा है माशरे में? कितने घरों के चूल्हे आपके साथ जुड़े हुए हैं इस वक्त? अल्हम्दुलिल्लाह, जो मैं अभी बता रहा हूँ आपको, 30 घर हैं जिनका हमारे ज़राए माश बन रहा है, हमारी तरफ आए हैं और सीखा है हमसे, और हमारे पास ही फिर काम भी कर रहे हैं। और अगर कोई ऐसा शख्स है जो आपसे कुछ सीखना चाहता है, कोई अपनी स्किल डेवलप करना चाहता है, तो कोई कोर्सेज वगैरह भी आप करवाते हैं? जी बिल्कुल, इसके अंदर हमारे कोर्सेज ही हैं जिसकी बेस पे लाइक हमारे इदारे के पहले जो भी स्टूडेंट आता, हम उससे, वैसे मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं कि डिजिटल मीडिया पर कोर्सेज बेचना, उसके अंदर बहुत सारे स्कैम्स की कहानियां भी सुनने को मिलती हैं। इसने कोर्स बेचा, लूट लिया, ये किया, वो किया। इसको कैसे कब करते हैं? बेसिकली अगर मैं बताऊं तो फ्री की कदर कोई नहीं, ठीक है। अच्छा। यहाँ पे अगर हम किसी को कह देना आए, आप फ्री करवाते हैं? नहीं,
मैं कह दूं कि मैं फ्री करवा दूं, अगर हमें इस चीज़ में गवर्नमेंट हमें सपोर्ट करे और कहे कि लाइक हमारा अभी इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर ये जा रही बात उन तक पहुंचे कि हम यहाँ पे ये सर्विसेज दे रहे हैं, हमारे पास ये स्किल्स है, तो हम उस बेस पे गवर्नमेंट हमें कहे कि ये बच्चे हैं, ये मुस्तहिक हैं या इन्हें आप सिखाएं करें, और हमारे वो जो कह लें कि इनिशियल एक्सपेंसेस हैं अगर हमें वो मिलते रहें, लाइक हमारे बिल्डिंग के या मेन जो गुडमोमन के अंदर एक छोटा सा शहर है, हमें इंटरनेट का मसला है, ठीक है, तो अगर वही अखराजात हमारे निकलते रहे बेसिक, तो हम तो डॉलर और रियाल और दिरहम के अंदर कमा रहे हैं ऑलरेडी। अच्छा दानिश, एक बड़ा प्रॉब्लम आपने आइडेंटिफाई किया इंटरनेट का। जी, कभी इंटरनेट की स्पीड नहीं है तो कभी इंटरनेट ही नहीं है। बेशक। तो आपका क्लाइंट इंटरनेशनल क्लाइंट अगर है तो वो कितना सफर करता है इन मसाइल की वजह से? ये तकरीबन हमारे कोडमोमन के अंदर जितने भी फ्रीलांसर्स हैं सबको सबसे बड़ा जो मसला है वो यही इंटरनेट का ही है, ठीक है। लाइक क्लाइंट ने काम दिया, उसे डिलीवर करना है 24 घंटे के अंदर, और क्लाइंट वो कह लें कि उसमें हमारा बैरियर बन जाता है कि हम प्रॉपर उसे काम ही नहीं दे पा रहे, और वही हमारा क्लाइंट फिर डिससेटिस्फाइड होगा हमसे, ठीक है। तो ये पहले भी काफ़ी दफ़ा हमने इस पे बात की है कि इसको करवाया जाए। लाइक PTCL है वो यहाँ पे है, लेकिन PTCL सिवाय 2-3 बैंकों के अलावा हमें घरेलू सार्फिन या जो हमारे ऑफिस बने हुए हैं यहाँ पे किसी को इंटरनेट एक बुनियादी मसला है। हाँ, मैं गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि बराए करम इसको देखें, और इसको पूरे पाकिस्तान में देखने की जरूरत है, बिकॉज हम ग्लोबल विलेज में रह रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि दुनिया को कम्पीट करना है तो हमारे इन हीरोज की एक बेसिक नीड है इंटरनेट। अच्छा दानिश, मुझे कोट मोमिन आकर पता चला है कि आप माशाल्लाह ऑनलाइन किलो बेचने का भी काम करते हैं, और ये बड़ा सक्सेसफुल जा रहा है कि आप यहाँ की लोकल जिन्स जो है उसका ऑर्डर ऑनलाइन ले रहे हैं और उसकी फिर। जी अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें रिसेंटली अभी किन्नू का सीज़न शुरू हुआ है, तो पूरे पाकिस्तान में जो शहरी लोग हैं वो चाहते हैं कि हमारी दहलीज के ऊपर पहुंच जाए और अच्छा किन्नू हमें क्वालिटी उसके अंदर हो किन्नू की, तो वो हमारे कोट मोमन का किन्नू पूरी दुनिया के अंदर मशहूर है। तो यहाँ पे मैंने ये स्टेप लिया, जो मैंने आपको बताया कि मेरे पास 30 बंदों की टीम है, तो हम उसको लेके चल रहे हैं, तो जिसके अंदर हमारे पास डेली बेस पे आर्डर्स आते हैं, लोग आर्डर करते हैं और हम उन्हें किन्नू उनके घरों तक पहुँचाते हैं। वेरी गुड। और हमारे इलाका कोट मोमन, अब यहाँ पे किसी का बहाना हो ना कि हमें गवर्नमेंट जॉब नहीं दे रही, हम नौजवान पढ़ लिख गए हैं, हमें फ़ायदा नहीं हो रहा, तो वो आएँ, बेशक मेरे पास आए, मैं यहाँ पे कोट मोमन में मौजूद हूँ, तो अपने इलाके का अपने बाग से ही फल तोड़ें, पैक करें और लोगों तक पहुँचाएं। यार मैं इसको ना बाकी में चाहूँगा कि अप्रिशिएट किया जाए। द रीज़न इज कि काम ना करने का 100 बहाने, करने का एक इरादा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद अहमद है। मैं साइफर सॉल्यूशंस के साथ पिछले 3 साल से काम कर रहा हूँ, और मेनली मैं SEO की सर्विसेज प्रोवाइड करता हूँ। हम मल्टीपल फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स को टारगेट करते हैं, जैसे कि फाइवर और अपवर्क, और हम अपनी सर्विसेज को मोस्टली वेस्ट में टारगेट कर रहे होते हैं, क्योंकि वो एरियाज़ या वहाँ क्लाइंट बेस अच्छी है, और वो भी बेसिकली हमें ही टारगेट कर रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें हम चीप रेट्स में हम सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं। मेनली हम यहाँ कोट मोमिन में बेस कर रहे हैं, जो हमारा फिज़िकल ऑफिस है, और हम अपनी ई कोट मोमिन कम्युनिटी के लिए काफ़ी एफर्ट्स कर रहे हैं। जैसे कि हमने फ्री ट्रेनिंग प्रोवाइड्स की हैं बाय 2 years, इट हैज़ बीन 2 years। हमारी कम्युनिटी अराउंड 400 पीपल इस टाइम एक्टिवली वर्क कर रहे हैं, जो एटलीस्ट $100 एटलीस्ट वो मिनिमम कमा रहे हैं। और एज़ फार एज माई अर्निंग्स आर कंसर्न, फ्रॉम पास्ट 2 years I'm consistently making around $2,000 per month. आपकी कंपनी के हवाले से बताया जा रहा है कि यहीं पर सिखाते भी हैं और उसके बाद यहीं पे आपको काम भी मिल जाता है, इस हवाले से क्या बताना चाहेंगे? अच्छा, तो हमारी कंपनी का मॉडल एक डिफरेंट और एक बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल मॉडल है। हम यहाँ फ्री ऑफ द कॉस्ट ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करते हैं। इफ़ अ पर्सन वांट टू ज्वाइन, वो आता है, हम उसको अपना ट्रेनिंग मॉड्यूल्स देते हैं, हम उसको एक कोर्स देते हैं, और वो उसके थ्रू 3 डिफरेंट मॉड्यूल्स में वो ट्रेनिंग करता है। उसके साथ साथ हम उसको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस भी प्रोवाइड करते हैं, वो एनी टाइम हमें विजिट कर सकता है। हम एज अ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट काम नहीं करते, हम एज एन एजेंसी वर्क करते हैं। तो एज सुन एज उनकी ट्रेनिंग कंप्लीट होती है, वो हमें यहाँ प्रैक्टिकली फिजिकली ज्वाइन करते हैं, उनको हम प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस देते हैं, मल्टीपल प्रोजेक्ट्स पे हमारे साथ काम करते हैं। उसके बाद वो अपनी प्रोफेशनल जर्नी का आगाज़ करते हैं, उसमें वो फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म से पे काम करते हैं, और इस प्रोसेस के थ्रू उनकी अर्निंग स्टार्ट होती है। मेरा नाम मोहम्मद उसामा जावेद है, और हम इधर 2 साल से काम कर रहे हैं, और जो हमारा रेवेन्यू है ना वो तकरीबन 2.5 के मंथली बेसिस पे होता है। तकरीबन हम कंसिस्टेंट, हमारी अर्निंग नहीं है,
कभी 2K कभी 2.5K डॉलर इतने बन जाते हैं, मतलब मंथली अर्निंग। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम महादिन हसन है एंड मैं सेकेंड ईयर में इस वक्त पढ़ रहा हूँ। मैंने साइफर सॉल्यूशन को तकरीबन 3 साल पहले ज्वाइन किया था, जब मैं तकरीबन 9th में था। तो हम इधर साइफर सॉल्यूशन में SEO पे काम करते हैं और मल्टीपल फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स पे हम सर्विस प्रोवाइड करते हैं। और हम यहाँ कोर्ट वूमेन में काम कर रहे हैं। कोर्ट वूमेन में हमें इंटरनेट के हवाले से काफ़ी मुश्किलात हैं, बट हमें फ़ख्र है कि हम बाकी लोगों में से प्रोमिनेंट होकर ये खुद कर रहे हैं। और हमारा यही गोल है कि कोर्ट वूमेन के सब लोग जो हैं वो ये AI की फील्ड में आए, टेक की फील्ड में आए और कोर्ट वूमेन तरक्की करके एक गांव से IT हब बन जाए।